सादिया के चेहरे पर कोई महरूमी झलक रही थी। वो शिकवा भरी निगाहों से मुझे देखते हुए चाय की डिश टेबल पर रखकर चली गई थी। साइका की अम्मी 4 रोज़ कबल से यहाँ आई हुई थी। शाकिरा और मैं शाम को वापस आ गए थे और साइका वहीं रह गई थी। इस बार उसने अपना मोबाइल अपने पास रख लिया था, जबकि इससे पहले वो मोबाइल को यहीं छोड़ जाती थी और उसकी अम्मी को मालूम नहीं था कि साइका के पास मोबाइल फ़ोन भी है। साइका ने 4 रोज़ बाद कॉल करके कहा, मुझे ले जाओ। अगले दिन हफ्ते का रोज़ था और मैं शाकिरा को उसकी अम्मी के घर छोड़ने के बाद साइका की तरफ चला गया। आज उसकी अम्मी कुछ बुझी बुझी लग रही थी। शफ़क़त हर बार मज़लूम बनकर अपनी कोई महरूमी बताता और मैं उसे कुछ पैसे थमा देता। आज भी कुछ ऐसा हुआ था और शफ़क़त के घर से जाने के बाद उसकी बीवी और बाजी बोली, भाई इसे कुछ न दिया करो, इसके पास पैसे आ जाते तो नवाब बनकर घर सो जाता है, चिंची नहीं निकालता। साइका के अब्बू की वफ़ात के बाद मैं जब भी जाता बाजी की कुछ माली मामलत ज़रूर करता। मैं बाजी से उसकी परेशानी पूछना चाहता था, लेकिन खामोश हो गया और फ़ैसला किया कि साइका से पूछ लूँगा। शाम को साइका के साथ मैं अपने घर आ गया था। मैंने साइका से रात को पूछा, आपकी अम्मी कुछ परेशान लग रही थी। बोली, मैंने उसे कहा था कि मैं जानू से शादी करना चाहती हूँ। मैं एकदम चौंका और फिर उसे घूरते हुए कहा, तुमने खुद क्यों कहा? बोली, मुझे पता था कि तुम उनसे कुछ भी नहीं कह सकोगे। मैं बहुत देर खामोश बैठा रहा, फिर पूछा, क्या बोला बाजी ने? साइका बोली, वो बहुत खुश हुई, लेकिन शफ़क़त की वजह से परेशान है कि वो कोई बड़ा मसला बनाएगा। मैंने पूछा तो बोली, भाभी उसके कान भरती है, वो चाहती है कि मेरी शादी उसके भाई के साथ हो जाए जो मोबाइल की कोई दुकान चलाता है। मैंने उसे कहा कि ओके, जो आपने कर दिया वो तो ठीक है, लेकिन अब इस पर तुम किसी से बात नहीं करोगी, मैं देख लूँगा। साइका खामोश हो गई थी। मैं उसे देखकर किसी के लिखे मुहावरे को याद कर रहा था। बहुत पहले कहीं पढ़ा था कि औरत किसी मर्द से मोहब्बत का इजहार नहीं करती, लेकिन अगर वो इजहार कर दे तो मर्द उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। साइका ने जीनत के भाई की शादी पर हमारी पहली मुलाकात में ही दीवानावार अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया था और उस रोज़ के बाद से अब तक वो हर पल, हर घड़ी, हर लम्हा मुझको अपनी लपेट में लेती जा रही थी और मैं किसी तौर उसकी मोहब्बत के हसार से निकलने के काबिल नहीं रहा था और साइका भी मेरे बगैर एक पल भी नहीं गुजार सकी थी। साइका मेरी मोहब्बत में मुसलसल आगे बढ़ती जा रही थी और मुझे लगता था कि ये दुनिया से टकरा तो जाएगी, लेकिन वापसी की राह कभी नहीं लेगी। हज़ार तूफ़ानों के बावजूद अब तक हमारी मोहब्बत का ज़्यादा डंका नहीं बजा था और उससे जीनत और महविश के अलावा कोई नज़दीक से वाकिफ़ नहीं कहा था। महविश के रुखसती वाले दिन जब मैं उससे कमरे में मिलने गया जहाँ वो दुल्हन बनी बैठी थी, तो सिर्फ नमज़दा आंखों से मुझे देखती जा रही थी। इन 5 मिनट में हम अकेले थे। वो बहुत सी बातें कर सकती थी, लेकिन उसने खामोशी से मुझे देखने को अजीम समझा और आखिर में जो बात उसने अपने लबों से निकाली थी वो सिसकियों के दरमियान टूटे लहजे में ये अल्फाज थे, जाहिद तुम हर सूरत साइका से शादी करना, वरना ये मर जाएगी। ये तुम्हें कितना प्यार करती है यकीनन तुम नहीं जानते, और उसने बहुत सी बातें तुमसे छुपा रखी हैं। मैं दुआ करूँगी। मैं बहुत देर तक साइका को देखता, कई पहलुओं पर गौर करता रहा। मैं शाकिरा पर दबाव डालकर शादी कर सकता था, क्योंकि उससे बच्चे न होने का मजबूत मौक़िफ़ मेरे पास मौजूद था, लेकिन मैं उसको मर्दानगी तसव्वुर नहीं करता और मैं चाहता था कि शाकिरा की रज़ामंदी से ऐसा हो जाए और वह खुश हो। शाकिरा ने अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 13 बरस मेरे साथ गुजार लिए थे और मेरे हर दुख दर्द में बराबर की शरीक रही थी। मैं उसे कोई दुख नहीं देना चाहता था। साइका को कुछ रोज़ पहले मैंने 1 साल में शादी का वादा महज हवाई फायर के कुछ नहीं था, बल्कि इससे भी पहले साइका से निकाह करना चाहता था, लेकिन मेरे पास कोई वाज़ेह प्लान नहीं था।
تقریباً 4 سال سے میں اس انتظار میں تھا کہ شاکرہ مجھے کسی دن خود بول دے کہ آپ دوسری شادی کر لو۔ سائیکا ماں کی کہی اس بات سے ایک بار پھر سنجیدہ ہوتی جا رہی تھی۔ میں اسے دیکھتا یہ سوچ رہا تھا کہ اسے کیا کہوں کہ اس کی یہ سنجیدگی ختم ہو جائے۔ وہ ہنسنے کے لیے بنی تھی، مجھے ہنسانے کے لیے بنی تھی، اور اس سے دوستی کے سٹارٹ سے اب تک میں اپنے سارے دکھ بھول چکا تھا۔ لیکن آئے روز کسی نئے ایشو پر اس کی سنجیدگی مجھے اندر سے کاٹ دیتی تھی اور میں لاچارگی کی مثال بن جاتا تھا۔ سائیکا کا چہرہ پانی کی لہروں پر پھیلتا نظر آیا اور اس کے ساتھ ہی سائیکا کی بلند آواز کے درمیان میری ہچکی نکل گئی۔ جانو کیا ہوا تجھے؟ وہ میرا سر اپنی گود میں رکھ کر میری آنکھیں صاف کر رہی تھی۔ سائیکا کی میری زندگی میں انٹری سے قبل اپنے گھر میں میرے ساتھ ایسا ہوتا تھا جب گلی میں کھیلتے بچوں کی آواز میرے کانوں میں پڑتی اور شاکرہ بھی اسی طرح میرا سر اپنی گود میں بھر لیتی تھی، اور شاکرہ کے پریشان ہونے پر مجھے خود سے شاکرہ کو ہنسانے کی کوشش کرنی پڑتی تھی۔ میں نے آنکھوں پر سائیکا کے ہاتھوں کو پکڑ لیا تھا، انہیں سکون دینے لگا۔ رات آدھی سے زیادہ ڈھل چکی تھی۔ میں سیدھا لیٹتے ہوئے سائیکا کو کمبل کی طرح اپنے سینے پر کھینچ لیا۔ وہ میرے ہاتھ کو پکڑ کر دیکھتی رہی اور اسے اپنے گال پر ٹکا کے نیند کے جھونکوں میں کھونے لگی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو سائیکا میرے سینے سے ٹیک لگائے میرے موبائل پر گیم کھیل رہی تھی۔ اس نے مسکراہٹ سے میرا استقبال کیا اور موبائل پھینک کر میرے سینے پر لیٹتے ہوئے بولی، میرا جانو اٹھ گیا؟ سوری، میں دوبارہ اس لیے آپ کے اوپر نہیں سوئی کہ آپ کی نیند ٹوٹ جائے گی۔ 10 بج چکے تھے۔ میں نے اسے بازو میں لپیٹا اور اسے اپنے نیچے دبوچ لیا اور ان پر سر رکھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ وہ میرے بالوں سے کھیلتی ساکت پڑی رہی۔ میرے باتھ روم سے نکلنے کے بعد وہ دودھ لے کر آئی اور مسکرا کے بولی، بریانی لا دو گے؟ میں نے کہا، نہیں لا دوں گا۔ وہ مسکرا کے مجھے دیکھتی رہی۔ کچھ دیر بعد میں نے اسے تیار ہونے کا کہا تو وہ 5 منٹ میں سب چیزوں کو سنبھالتی ریڈی ہو گئی۔ گلی سے نکلتے وقت میں نے کہا، پوچھو گی نہیں کہاں جا رہے ہیں؟ بولی، ضرورت ہی نہیں ہے، جہاں لے کر جاتے وہی ٹھیک ہوتا ہے۔ پھر وہ مسکراتے ہوئے بولی، جانو سے کیوں پوچھوں گی بھلا؟ میں نے اس کی پسندیدہ بریانی شاپ کے سامنے گاڑی پارک کر دی۔ وہ مسکراتے ہوئے اترنے لگی۔ بریانی کھانے کے بعد میں نے مارکیٹ کا رخ کر لیا۔ ایک گارمنٹس کی دکان پر میں نے ایک لیڈیز پینٹ سے بھرے ہینگر کا رخ کیا اور ساتھ خاموشی سے کھڑا رہا۔ وہ مسکراتے ہوئے پینٹس چیک کرتے ہوئے بولی، بس یہی ایک ٹھیک ہے نا؟ میں نے پینٹ دے کر کہا، ہاں ٹھیک ہے، ایک اور بھی لے لو۔ شرٹس اور کچھ دیگر سامان لینے کے بعد ہم سائیکا کے مکان میں آ گئے اور کچھ دیر پیار کرنے کے بعد میں نے اسے تیار ہونے کا بولا اور ایک پینٹ شرٹ الگ کر کے اسے دے دی۔ وہ مسکرا کر دوسرے روم میں چلی گئی اور کچھ دیر بعد فٹ ہو کر آ گئی۔ ہم 5 بجے دوسرے سٹی کے اس پار کی طرف نکل پڑے۔ راستے میں میرے اشارے